आदाब नाज़रीन, नई तब्दीलियों के साथ सियासी, समाजी, सकाफती और इक़्तिसादी हालात और वाक़ियात पर मबनी प्रोग्राम बदलता मंजर का आज का शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आइए सबसे पहले डालते हैं एक नज़र आज के मौज़ूआत पर। फरहाना बट कश्मीर की उभरती हुई अदाकारा। श्रीनगर में बैनुल-अक़वामी फुटबॉल स्टेडियम की तामीर। फौज की जानिब से तालिबात के लिए कंप्यूटर कोर्स का एहतमाम। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के मौजू पर वर्कशॉप का इनकार। राजौरी में नर्सिंग कॉलेज ज़ेर तामीर, काम शद्दुमत से जारी। मॉडल व अदाकारा फरहाना बट का शुमार कश्मीर की उभरती हुई और चंद बड़ी फनकारों में से होता है। उन्होंने अपनी फिल्मी करियर का आगाज तकरीबन 5 साल कबल एक टीवी कमर्शियल से किया। सहाफ़ी बनने के शौक ने उन्हें फिल्मी दुनिया में पहुंचा दिया। कैसे, देखिए यह खास रिपोर्ट। बॉलीवुड में कामयाबी मामूली बात नहीं, ताहम कश्मीरी नौजवान अपनी सलाहियतों से यहाँ भी कामयाबी की तारीखें रकम कर रहे हैं। मॉडल व अदाकारा फरहाना बट का शुमार कश्मीरी चंद फनकारों में होता है जो बॉलीवुड तक पहुंचने में कामयाब रहे। उन्होंने अपनी फिल्म कैरियर का आगाज तकरीबन 5 साल कबल एक टीवी कमर्शियल से किया। उन्होंने अपनी पुरकशिश शख्सियत और बेपनाह फनकाराना सलाहियतों की बदौलत बहुत कम अरसे में वो मकाम हासिल कर लिया है जो फनकारों की अक्सरियत पूरी जिंदगी काम करके भी हासिल न कर सकी। दिस जर्नी स्टार्टेड ऑलमोस्ट 6 to 7 साल पहले। तो मैंने एक ग्रुप ज्वाइन किया, आर्टिस्ट का एक ग्रुप था। वहाँ पे सिंगर्स थे, डांसर्स, एक्टर्स। तो दैट्स हाउ आई केम टू द इंडस्ट्री में मैंने डायरेक्टली आई डिडंट केम एज ए लीड और सपोर्टिंग एक्टर और प्राइमरी और सेकेंडरी कास्ट। मैंने एज ए जूनियर आर्टिस्ट स्टार्ट किया है। तो बहुत सारी मूवीज़ मैंने जूनियर आर्टिस्ट काम किए इन बैकग्राउंड। तो उसके बाद मेरे को बहुत सारे कमर्शियल्स में ऑफ़र आया, साउथ की भी, बॉलीवुड की भी, इवन रीजनल में। 3 साल पहले मैंने एक ETV के एड में भी काम किया है। तो फिर उसके बाद मेरा प्रोफाइल बनता गया और मैंने फिर डिफरेंट ऑडिशंस दी किंग जैक प्रोडक्शन के थ्रू। तो और बाकी प्रोडक्शंस मैंने बाद में ज्वाइन की, बट माय करियर स्टार्ट फ्रॉम किंग जैक प्रोडक्शन ऑन। जितना आसान लग रहा है उतना नहीं है। बहुत मेहनत करता हूं। ताहम वालिदा के भरपूर ताउन से फरहाना अपने हौसलों को उड़ान भरने में कामयाब रही। माई मॉम वॉज ऑलवेज वेरी मच सपोर्टिंग मी, इवन माई ग्रैंड पेरेंट्स ऑल्सो। जब मैंने स्टार्टिंग में एज ए जूनियर आर्टिस्ट ज्वाइन किया तो माई लाइक अंकल्स, my neighbors were like, no, this is not a good field, you should not choose this. Then my mom told them कि मुझे आप लोगों के बारे में नहीं सोचना है. My daughter wants to go in it, she's fine with it, so I'm not stopping her at all. So that's how it started. My mom supported me all the way, every damn way she can do it. So and alhamdulillah, because of her support only and my grandparents' support, मैं आज यहाँ तक पहुँची हूँ and we have yet long way to go. फरहाना बट से कबल दंगल में आमिर खान की बेटी का किरदार अदा करने वाली ज़ायरा वसीम अपनी शानदार एक्टिंग की बदौलत फिल्म साजों को मोहब्बत करने में कामयाब रही। दरअसल ये कश्मीर के उस छुपे टैलेंट की अक्कासी है जो किसी न किसी वजह से बाहर नहीं आ पाता और समाजी बंधनों के बायस आगे नहीं बढ़ पाता है। फरहाना सहाफ़ी बनने की ख्वाहिश रखती हैं, जिसके लिए वो तालीम भी हासिल कर रही है। ताहम इसके अंदर छुपी अदाकाराना सलाहियत इसे बॉलीवुड पहुंचा गई। आगे इंडस्ट्री में इंशाल्लाह आई विल बी गोइंग फॉर ऑडिशंस ओबियसली, और ऊपर वाले ने चाहा तो आगे रास्ता मिल जाएगा। एंड बिसाइड आई एम ऑल्सो very passionate about journalism for broadcasting, so I'm also working to be a broadcast journalist or a news anchor, and uske liye I'm just going for internship in some national channel, TV channel, maybe next year inshallah. So let's see what's going to happen.
فرحانہ کا کہنا ہے کہ میں ابھی زیر تعلیم تھی کہ مجھے ایک ٹی وی کمرشل میں ماڈلنگ کی پیشکش ہوئی جو میں نے قبول کر لی. جب یہ کمرشل آن ایئر گیا تو شوبز کے حلقوں میں میرا تعارف ہو گیا. فرحانہ کہتی ہے کہ ان کی زندگی کا واحد مقصد کشمیر کے چھپے ٹیلنٹ کو دنیا کے سامنے لانا ہے. ان کا کہنا ہے کہ کشمیر میں ٹیلنٹ بہت ہے, صلاحیت بہت ہے, جسے اعلیٰ سطح پر پلیٹ فارم کی ضرورت ہے. My goal is to engage youth in a positive way, to give them some platforms like singers, جو بھی emerging singers آ رہے ہیں, لڑکیاں لڑکے, تو to give them a platform to like جہاں بھی میں نے آج تک بات کی یوتھ سے, بیکاز میرا یہ تھا کہ میں چاہتی نہیں تھی کہ میں آرٹسٹ بنوں یا ایکٹر بنوں, بٹ somehow with the grace of Almighty میں اس فیلڈ میں آ گئی اینڈ دین with the flow I got with it. تو میرا یہ تھا کہ all the singers یا جو ایکٹر بننا چاہتے ہیں, سنگر بننا چاہتے ہیں, تو ان کو ایک پلیٹ فارم ملے, ان کو ڈسکریج نہ کیا جائے کہیں پہ. فرحانہ بٹ مستقبل میں فلمی دنیا میں آگے بڑھنے کے ساتھ ساتھ صحافتی میدان میں بھی کارہائے نمایاں انجام دینے کی متمنی ہے. والدین کو پیغام دیتے ہوئے فرحانہ بٹ کہتی ہے کہ والدین کو بیٹیوں کو بیٹا بننے کا موقع دینا چاہیے. دیکھیے, میں لڑکیوں سے زیادہ ان کے پیرنٹس کو یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ کی جو بیٹی کے سپنے ہیں, اگر وہ سنگر بننا چاہتی ہے, اگر وہ ایکٹر بننا چاہتی ہے, تو اس کو سوسائٹی پہ ڈپینڈ نہ رکھیں, بیکاز آفٹر آل آپ کی بیٹی کو میں نے سنا ہے, اٹس ٹرو کہ یو شوڈ ڈو اونلی دیٹ ورک جس میں آپ کو انٹرسٹ ہوگا. اگر آپ لٹرلی چاہتے ہیں کہ آپ کی جو بیٹی, ہاں اوبویسلی ان اے پازیٹیو وے, ان اے گڈ وے, اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی بیٹی یا بیٹا بھی انفیکٹ ماڈلنگ میں جانا چاہتا ہے, دیر از نتھنگ بیڈ ان دس فیلڈ. ایکٹنگ میں جانا چاہتا ہے, نتھنگ بیڈ. جانا چاہتی ہے, نتھنگ بیڈ. اونلی یو ہیو ٹو ڈو ٹو سپورٹ یور وارڈس. چھوٹے عرصے میں کامیابیوں کی بلندی تک پہنچنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں, اور نہ ہی اس کا کوئی شارٹ کٹ ہوتا ہے. محنت, لگن, ثابت قدمی, صلاحیت اور ذہانت سے کسی بھی میدان میں آگے بڑھا جا سکتا ہے. وادی کشمیر میں کھیلوں کو فروغ دینے کے مقصد کے تحت سری نگر میں بین الاقوامی فٹ بال اسٹیڈیم کی تعمیر کی جا رہی ہے. اس فٹ بال اسٹیڈیم کی تعمیر فیفا ضابطے کے تحت کی جا رہی ہے تاکہ یہاں بین الاقوامی میچز کھیلے جا سکے. دیکھیے یہ رپورٹ. وادی کشمیر میں فٹ بال کھیل کو فروغ دینے کے مقصد کے تحت ریاست کے گرمائی دارالحکومت سری نگر میں فیفا ضوابط کے تحت بین الاقوامی فٹ بال اسٹیڈیم کی تعمیر کی جا رہی ہے. اس اسٹیڈیم پر تعمیری کام شد و مت سے جاری ہے. نیشنل پروجیکٹس کنسٹرکشن کارپوریشن کے تحت 50 کروڑ روپے کی لاگت سے یہ اسٹیڈیم تعمیر ہو رہا ہے. یہ بہت ہی اچھا اسٹیپ ہے. یہاں پہ یہ انٹرنیشنل ٹیمیں کھیلنے آئیں گی, یہاں کے یوتھ کو ایکسپوجر ملے گا. ایک حساب سے باہر کے جو بندے ہیں وہ یہاں کھیلنے آئیں گے. اس حساب سے مجھے لگتا ہے گورنمنٹ نے بہت اچھا اسٹیپ لیا ہے اس طریقے سے. جی میرے حساب سے بہت ہی اچھا اسٹیپ ہے, کیونکہ اس سے جو ہے ہمارے جو اسپورٹس فیلڈ ہے ہمارا, اس سے ہمیں بہت اچھی اپرچونیٹی ملے گی. اینڈ ایک حساب سے جو ہمارے پلیئرز ہیں ان کو کافی بوسٹ ملے گا اس سے. فٹ بال اسٹیڈیم کی تعمیر ممکنہ طور پر 1 سال میں مکمل ہوگی. اس اسٹیڈیم میں بین الاقوامی معیار کی سہولت دستیاب رہیں, جبکہ یہ اسٹیڈیم بین الاقوامی میچز, لیگز اور ٹورنامنٹس کی میزبانی کرے گا. لوگوں کا کہنا ہے کہ اسٹیڈیم کی تعمیر سے یہاں کے یوتھ کو بین الاقوامی سطح کے مقابلوں میں شرکت کرنے کا تجربہ حاصل ہوگا. اس سے بھی بہت بینیفٹ ملے گا. یہاں اکنامی سے مطلب اس کا فرق پڑ سکتا ہے, اس سے ڈیولپ ہوگا, اس سے بہت ڈیولپ ہوگا. اور ٹورزم کا بھی اس سے افیکٹ پڑ سکتا ہے. جب اگر کوئی مطلب اچھا میچ سپانسر ہوتا ہے یہاں پہ, یا کوئی میچ کھیلا جاتا ہے, تو اس سے بہت اچھا فرق پڑے گا یہاں پہ. حکام کا کہنا ہے کہ وادی کشمیر میں فٹ بال کھیل میں کافی ٹیلنٹ موجود ہے. یہاں پہلے ہی ایسے کھلاڑی پیدا ہوئے ہیں جنہوں نے بین الاقوامی سطح پر ریاست اور اپنا نام روشن کیا. ان کا کہنا تھا
کہ وادی کے ابھرتے ہوئے فٹ بال کھلاڑی کو بین الاقوامی معیار کی سہولت فراہم کرنے کے مقصد کے تحت فٹ بال اسٹیڈیم کی تعمیر کی جا رہی ہے۔ یہ جو اپنا اسٹیڈیم ہے یہ فیفا نارمز کے تحت بن رہا ہے، تو اس میں ہم نے 6 ایمینٹی بلاکس رکھے ہیں، تو ہر ایک ایمینٹی بلاک میں ہم نے فوڈ کوٹا الگ سے رکھا ہے اور ٹوائلٹ کا انتظام الگ سے رکھا ہے، سو دیٹس ان کا انتظام یہیں سے ہو اور یہ یہیں سے میچ دیکھ کے چلے جائے ہر کوئی۔ اور اس میں اور کیا ہوتا ہے، اس میں ہم نے یہاں سے ایک ایکسٹینشن دیا ہے نیو پویلین جس کو ہم بولتے ہیں، جس میں ایک تو سرو کرے گا ایگزسٹنگ پویلین اپنا، اور اس کے ساتھ ہم نے ایک اور نیو پویلین بنا رہا ہے جو فیفا نارمز فلفل کر رہا ہے سارے۔ بین الاقوامی فٹ بال اسٹیڈیم میں 18,000 افراد کے بیٹھنے کی گنجائش ہوگی۔ یہاں دن اور رات میچ بھی کھیلے جائیں گے۔ اسٹیڈیم میں قدرتی گھاس نہیں بلکہ اس کا میدان سنتھیٹک ہوگا۔ ضلع ڈوڈا میں فوج کی جانب سے طالبات کے لیے کمپیوٹر کورسز کا اہتمام کیا گیا۔ کمپیوٹر کورسز کا مقصد طالبات کو سائنس اور ٹیکنالوجی کی تعلیم سے آراستہ کرنا تھا تاکہ وہ اس شعبے میں اپنا مستقبل محفوظ بنا سکے۔ خطہ پیر پنچال کے ڈوڈا ضلع میں فوج کی جانب سے 60 روزہ کمپیوٹر کورس کا اہتمام طالبات کے لیے کیا گیا۔ طالبات کو کمپیوٹر سے متعلق بنیادی تعلیم فراہم کرنے کے مقصد کے تحت اس کورس کا اہتمام کیا گیا۔ یہاں کئی ایسی طالبات بھی تھیں جنہوں نے پہلی بار کی بورڈ پر اپنی انگلیاں چلائی تھیں۔ مجھے بہت زیادہ فائدہ ہوا کمپیوٹر سیکھ کے، کیونکہ مجھے پہلے کمپیوٹر چلانا نہیں آتا تھا، اور اب میں سیکھ چکی ہوں کہ کمپیوٹر سٹارٹ کیسے کرتے ہیں اور کیسے اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے، اور بہت کچھ سیکھا یہاں پہ، ایم ایس ورڈ، ایکسل، پاور پوائنٹ، جو کہ ہمیں آگے چل کے بہت کچھ مطلب فائدہ ہو سکتا ہے اس کا۔ ڈوڈا پہاڑی اور ریاست کا پسماندہ ضلع ہے۔ پسماندگی اور دیگر کئی وجوہات کے باعث یہاں کی طالبات کمپیوٹر کی بنیادی تعلیم حاصل نہیں کر پاتی تھیں، تاہم فوج نے یہاں کی طالبات کے لیے کمپیوٹر کورسز کا اہتمام کر کے ان کے لیے ایک موقع فراہم کیا۔ سر بہت کچھ سیکھنے کو ملا، مینس کمپیوٹر کے بارے میں جو بہت بینیفٹ ہے آج کل کے ٹائم میں کمپیوٹر، تو بہت کچھ سکھایا ہمیں یہاں کے ٹیچرز نے، مطلب کچھ بہت نئی چیزیں جیسے ای میل، براؤزر، انٹرنیٹ وغیرہ، وہ بھی ہم نے سیکھا یہاں پہ، جو مطلب پہلی بار ہی سیکھا ہوگا ہم نے یہاں پہ، جو ہمیں آگے جا کے لائف میں بہت زیادہ مینس ضروری ہے۔ فوج کے زیر اہتمام طالبات کو مفت تعلیمی اور کمپیوٹر شارٹ کورسز کی تکمیل کے بعد اسناد تقسیم کرنے کی تقریب منعقد ہوئی، جس کے شرکاء نے کامیاب کورسز پر طالبات کو مبارکباد دی اور ان میں سندیں تقسیم کی گئیں۔ ہندوستان نمبر 1 پر ہے سافٹ ویئر میں، ہارڈ ویئر میں ابھی بھی ہماری تھوڑی سی کمزوری ہے، اور دنیا میں نمبر 1 پر ہندوستان کو سافٹ ویئر جو ڈیولپمنٹ ہے اس کے بارے میں مانا جاتا ہے۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہندوستان میں کتنی کیپیبلٹی ہے ہماری یوتھ کے اندر۔ آپ کسی بھی سیکٹر میں آپ چلے جاؤ، آپ بینکنگ میں چلے جاؤ یا ٹکٹ بک کرنی ہے، سب کچھ کمپیوٹر کے اوپر ہو رہا ہے، انٹرنیٹ کے تھرو۔ تو آنے والے دنوں میں اس سبجیکٹ کی آپ کو بہت زیادہ ضرورت ہے، آپ کی ڈیلی روٹین میں جو بھی کام ہوں گے اس میں آپ کو بہت ضرورت پڑے گی اس چیز کی۔ کمپیوٹر کے اگر لفظی معنی کیے جائیں تو اس کا مطلب ہے حساب کرنے والی مشین، حساب کنندہ، لیکن زمانے حال میں اس کی یہ تعریف اس کی افادیت کا احاطہ نہیں کرتی، کیونکہ آج کمپیوٹر صرف ایک حسابی مشین نہیں ہے۔ آج ہر شعبے میں کمپیوٹر کی بڑی اہمیت ہے، چاہے وہ تعلیم ہو، کھیل تفریح ہو، مواصلات یا سفر ہو، کوئی انڈسٹری ہو یا اسپتال ہو، لہٰذا کمپیوٹر کی بنیادی تعلیم حاصل کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ حکومت ہند نے سماج میں مثبت سوچ پیدا کرنے کی غرض سے بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ کی ایک اسکیم متعارف کرائی۔ اس اسکیم کے تحت سری نگر میں یک روزہ ورکشاپ کا انعقاد بھی ہوا۔ مرکزی حکومت نے گزشتہ سال سے خواتین کے حوالے سے جو منصوبے چلا رکھے ہیں ان میں ایک منصوبہ بیٹی بچاؤ اور بیٹی پڑھاؤ کا ہے۔ یہ ایک اچھی بات ہے۔
जो देर से हुकूमत हिंद की समझ में आई। इस मुहिम के तहत श्रीनगर में एक रोजा वर्कशॉप का इनाकाद किया गया, जिसमें बच्चियों की तालीम की अहमियत को उजागर किया गया। आई एम फीलिंग वेरी ओवरवेलम्ड कि मैं आज इस प्रोग्राम का हिस्सा बनी, क्योंकि हमेशा ऐसे प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करके आपका विजन ब्रॉडन ही होता है, क्योंकि आप जहाँ सोचते हो दूसरा बंदा उससे आगे सोचता है, या कोई बंदा ऐसा होता है जो आपसे पीछे हो जाता है, और अपना एक्सपीरियंस आप उसके साथ शेयर करके ऑब्वियसली आपका विजन बढ़ जाता है, आपकी नॉलेज बढ़ जाती है, और आपको एक एक्सपीरियंस मिलता है कि मैं कहाँ लैग कर रही हूँ और मैं कहाँ आगे स्ट्राइक कर सकती हूँ। वर्कशॉप में मुकर्ररीन ने बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ मुहिम की अहमियत और इफादियत को उजागर करते हुए कहा कि बदकिस्मती से बेटी के कत्ल करने का रुझान माजी में था, और आदाद-उश-शुमार बताते हैं कि इस रुझान ने मुल्क में कुदरती और फितरी जिनसी नेज सिनफी तवाज़ुन को तहोबाला करके रख दिया। हमारा यहाँ बहुत अच्छा है, मीन्स जो रेशो है काफ़ी पहले कम था अकॉर्डिंग टू 201 रेशो, सेक्स रेशो हिसाब के, लेकिन अभी काफ़ी प्रोग्राम्स यहाँ इनिशिएट हो रहे हैं इस चीज़ को लेके, और इंशाल्लाह ताला आगे भी ये प्रोग्राम्स हम करते रहेंगे, सो दैट अगर कहीं पे कवर नहीं हुआ राइट नाउ जो अनकवर्ड डिस्ट्रिक्ट है इसमें, वो हम करें और एक अच्छी मैसेज आई सोसाइटी में, सो दैट आगे भी हम इनके लिए बहुत अच्छा काम करें। वर्कशॉप में ख़वातीन के साथ साथ मर्दों की एक खासी तादाद ने शिरकत की। हुकाम का कहना है कि वर्कशॉप का मुनक्किद करने का बुनियादी मकसद बेटी को तहफ़्फ़ुज़ देना और लोगों में इस हवाले से बेदारी पैदा करना है। ये जो ऑल ओवर इंडिया में इस वक्त ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ चल रहा है, इसका यही मकसद है कि ठीक है हर जगह पे औरतों को तालीम भी मिली है, वो हर तरह से सिक्योर भी है, लेकिन कहीं जगह कहीं एरियाज़ अभी आउट ऑफ रीच है, जहाँ तक हम अभी नहीं पहुँच पा रहे हैं। हमारा यही मकसद है कि वहाँ तक भी हम पहुँचे, उनको भी हम अवेयर करें कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, उसका मेन मकसद है टू सेव द गर्ल चाइल्ड एंड टू एजुकेट द गर्ल चाइल्ड। भारत में बच्चियों की पैदाइश की वजह से इस क़ात हमल कराने की शरह में तशवीशनाक इजाफे की वजह से भारत में लड़कों और लड़कियों की आबादी का तनासुब गैर मुतवाज़िन हो गया है। माहिरीन का कहना है कि ये सूरत हाल भारत के लिए इंतहाई तशवीशनाक है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इस सिलसिले में एक कौमी मुहिम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का आगाज़ किया है, जिसकी रूह से पूरे भारत में लड़कियों के बचाव और उन्हें ज़ेवर तालीम से आरास्ता करने के लिए काम किया जा रहा है। रियासत में नर्सिंग शोबे की तरक्की के लिए बुनियादी ढांचे को काफ़ी वुसअत दी जा रही है। इस सिलसिले में ख़त्े पीर पंजाल के पहाड़ी ज़िला राजौरी में नर्सिंग कॉलेज की तामीर की जा रही है, जिस पर काम शद्दुम्मत के साथ जारी है। देखिए हमारे राजौरी नुमाइंदे की ये रिपोर्ट। तिब्बी तालीम और शोबा नर्सिंग को फ़रोग देने के मकसद के तहत पहाड़ी ज़िला राजौरी में एक नर्सिंग कॉलेज और हॉस्टल की तामीर की जा रही है। ज़िले में मज़कूरा कॉलेज की तामीर तिब्बी तालीम में एक नया संगमील करार दिया जा रहा है। पहले तो लोग जम्मू जाते थे डिग्री के लिए, अब तो यहाँ पे ही हो जाएगा सब कुछ, किसी को बाहर जाने की ज़रूरत ही नहीं है। खासकर लड़कियों के लिए अच्छा है, नर्सिंग के लिए जो बाहर जाती थी पहले, अब तो यहीं पे होगा उनका सब कुछ। राजौरी में ज़ेर तालीम नर्सिंग कॉलेज और हॉस्टल का तामीरी काम शद्दुमत से जारी है। इस कॉलेज के क़याम से पहाड़ी ज़िला राजौरी के नर्सिंग तलबा को घर की दहलीज पर ये सहूलत मैसर होगी। इससे कबल ऐसे कोर्सेज के लिए उन्हें जम्मू या श्रीनगर का रुख करना पड़ता था, जिसकी वजह से बेशतर तलबा का ख्वाब चकनाचूर होता था। लेकिन अब यहाँ नर्सिंग कॉलेज और हॉस्टल की तामीर से एक नई सुबह तुलू हो रही है। ये अपने लड़कियों के लिए हॉस्टल्स वगैरह सब कुछ हम इधर प्रोवाइड कर रहे हैं। तो अब इसका फर्स्ट स्टेज है स्लैब डलने का, फर्स्ट फ्लोर पे स्लैब पड़ रही है, तो इंशाल्लाह जल्दी काम ये चल रहा है, तो सेकंड फ्लोर की भी जल्दी पड़ेगी और जल्दी ख़त्म होगा ये काम। हुक्काम का कहना है
कि राजौरी में नर्सिंग कॉलेज और हॉस्टल की तामीर 5 करोड़ रुपए की लागत से की जा रही है और ये खित्ते के लिए नया संगमील साबित होगा। उन्होंने कहा कि तुलबा को अब राजौरी से बाहर जाने की जरूरत नहीं है। राजौरी के अंदर ये नर्सिंग कॉलेज एक काफ़ी बड़ा माइलस्टोन है खिताए पीर पंजाल के लिए। तो यहाँ पर स्टूडेंट जो हैं उनको इधर ही लोकल जो फैसिलिटी है, ये पहले दूर दराज जाके उनको ये जो ट्रेनिंग वगैरह करनी पड़ती थी, ये सारी फैसिलिटी जो है राजौरी के अंदर ही इनको दस्तयाब होगी। सेहत की बात की जाए तो मरीजों की सेहत की देखभाल के मामले में नर्सेज अपना एक खास मकाम रखती हैं। नर्सिंग बुनियादी तौर पर सेहत के मुताल्लिक एक ऐसा शोबा है जिसके फराइज में मरीजों की तीमारदारी और उनकी सेहत का मुकम्मल ख्याल रखना शामिल है। ताहम बुनियादी सहूलत की अदम दस्तयाबी के सबब नौजवान इस शोबे की जानिब नहीं जा पाते थे। नाज़रीन, इसके साथ ही हमारे आज के शुमारे का वक्त इख्तिताम को पहुंचता है। आपसे यही कहते चलेंगे कि आप अपनी राय हमारे प्रोग्राम के लिए जो भी रखते हैं वो हम तक ज़रूर पहुंचा दीजिए। इसके लिए हमारा ईमेल आईडी है badaltamazharkashmir@gmail.com। तो आज के लिए बस इतना ही। इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर हाजिर होंगे एक नए शुमारे के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।